अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नून की यूटर्न के बारे में। मुस्लिम लीग नून ने यूटर्न जिस तरफ लिया, आपने देखा होगा कि उन्होंने किस तरह जो है ना वो हरकतें शुरू की थी, उन्होंने किस तरह अंदाज़ अपनाया था। उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोपेगंडे शुरू किए थे, क्योंकि मौलाना साहब की लड़ाई तो उनसे नहीं थी। मौलाना की लड़ाई तो उन लोगों से थी कि जो शहीदों के हवाले से थे। अब शहीद किसके थे? मौलाना के शहीदों के कैश के हवाले से लड़ाई थी। तो अब मुस्लिम लीग वाले जो है उन्होंने यू टर्न ले लिया है। अब आपको तो पता है कि मुस्लिम लीग के अंदर जो है ना उठक बैठक वाले बहुत सारे लोग हैं। उनके पास माफ़ी मांगने वाले अलग लोग हैं और प्रोपेगंडा करने वाले अलग हो गए, गाली देने वाले अलग लोग हैं। उन्होंने अपना मुख्तलिफ़ किस्म के अंदाज़ अपनाए, तो वो एक ईंधन के रूह पर जो है ना वो अंदर रुल रहे थे। अब उन्होंने अपनी कोशिशें तो की, हत्तल इम्कान वो आगे बढ़ने लगे, लेकिन वो हर काम के अंदर नाकाम हो गए। उन्होंने टीवी चैनलों पर भी प्रोपेगंडे किए, उन्होंने यूट्यूब चैनलों पर भी प्रोपेगंडे किए, उन्होंने आम हवाले से भी प्रोपेगंडे किए। किसी ने डीजल का नाम लिया, तो किसी ने लस्सी का नाम लिया, तो किसी ने जायदादों का नाम लिया, तो किसी ने किस चीज़ का प्रोपेगंडा, किसी ने किस मुख्तलिफ प्रोपेगंडे किए, लेकिन वो हर प्रोपेगंडे के अंदर नाकाम हो गए। अब मैं राशिद साहब का एक टीवी चैनल हामिद मीर के साथ जो प्रोग्राम था वो देख रहा था। तो हामिद मीर ने उससे जो सवाल किया कि माफ़ी का मुतालबा चल रहा है, तो क्या इसके लाएहामल क्या होगा और क्या इस हवाले से आप जो है ना बोलेंगे। तो राशिद साहब ने बड़ी प्यारी अंदाज में उसको जो है ना समझाया कि शेर जो था वो शेर बड़े अंदाज से उन्होंने जिक्र किया कि तुम्हारे सोच के ढांचे में डल नहीं सकता, ज़बां कट सकती है मगर लहजा बदल नहीं सकता, तो मुझे भी मोम समझ रहे हो क्या, तुम्हारी लू से ये लोहा पिघल नहीं सकता। कि मौलाना साहब जो है ना वो एक ताकतवर बंदे हैं कि इस तरह जो है ना वो आम चीज़ों से उन्हें नहीं पिघलाया जा सकता कि किसी भी चीज़ से आप उसका रुख मोड़ देंगे तो वो मुड़ जाएगा। वो ऐसा नहीं है। बहुत सारी बातें उसके अंदर हुई। फिर कुछ बातें जो है ना वो इस हवाले से हुई कि माफ़ी का मुतालबा किया जाएगा मौलाना साहब से, तो क्या इस हवाले से आप क्या कह रहे हैं। तो मौलाना साहब ने कहा ठीक है, सियासत है, दरवाजे बंद नहीं होते, आप आ सकते हैं, दरवाजे खुले हैं, लेकिन उसके लिए जो है ना सबसे पहले काम क्या करना होगा कि आपने आना होगा और जो प्रोपेगंडे आपने किए हैं, जो हमारे पीछे आपने गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की है, मौलाना के ख़िलाफ़ आपने जो नाजिबा ज़बान इस्तेमाल की है, जो मुख्तलिफ़ किस्म के गलत तरीके से प्रोपेगंडे किए हैं, जो जो मुख्तलिफ़ किस्म के जो है ना नाजिबा हरकत किए हैं, उन चीज़ों से पहले माफ़ी मांगना होगी। तो अगर वो उसकी माफ़ी मांगेंगे तो फिर सियासत के दरवाजे खुले हैं, सियासत में कोई दरवाजे बंद नहीं होते। आप आएँ, आप जो है ना आइन की, जमहूरियत की बात करें मौलाना के साथ बैठकर। तो मौलाना का तो मौक़िफ़ वही है जो 2018 के अंदर था, जो 2024 के अंदर भी वही मौक़िफ़ है। वो आप है जो आप लोगों की मौक़िफ़ तब्दील होती है, कभी आपका मौक़िफ़ एक तरफ होता है तो कभी दूसरी तरफ होता है। लेकिन मौलाना साहब का मौक़िफ़ जो है वो जो 2018 के अंदर था तो 2024 के अंदर भी वही मौक़िफ़ है, और इसके बाद जो चला आ रहा है वही मौक़िफ़ अपने हद तक कायम है। लेकिन आप अपने मौक़िफ़ को दुरुस्त कर लें, अपनी जो है ना मफाद को, अपनी जो है ना सियासती मफाद हैं उनको दूर कर लें। आए जमहूरियत की, इस्लाम की, आइन की और कानून की बालादस्ती की बात करें और मौलाना साहब के साथ बैठें, उस पर गुफ्तगू करें, तो कोई लाइहा अमल बनाएं ताकि उस पर जो है ना एक बात तय हो सके और उस पर जो है ना अगला इक़दाम हो सके। लेकिन ये तो एक पुतले हैं किस्म के जिनका कोई मौक़िफ़ नहीं है, कभी एक तरफ रुकते हैं। पीडीएम के दौर में आपने देखा कि मौलाना साहब के साथ तो ये एक आहद लिए हुए चल रहे थे, लेकिन आज जब इक़्तिदार की बात आई तो इक़्तिदार के वक़्त ये किसी भी तरफ रुख मोड़ देते हैं। तो अब माफ़ी की जो बातें हो रही है तो इससे मालूम हो रहा है कि मौलाना की मनाने की बातें हो रही हैं। राना सनाउल्लाह भी जो है ना वो कह रहे हैं कि हम मौलाना को मनाएंगे, मौलाना को जो बातें हैं उनको दूर करेंगे, लेकिन इतनी आसानी से मौलाना को मनाया नहीं जा सकता। क्यों? मौलाना ने जो है वो हक़ और सच का साथ दिया है। मौलाना ने हमेशा अपने मौक़िफ़ को और अपने दायरा-ए-कार को सामने रखकर एक लाइहा अमल तय किया है। उनका एक मौक़िफ़ होता है, उन्हीं मौक़िफ़ को सामने रखकर वो चलता है। तो इसी तरह जो सेनेटर अफनान है मुस्लिम लीग का, तो उन्होंने भी कहा कि मौलाना को जो है ना मनाया जाएगा और उनके साथ बातचीत होगी। तो खामख़ा में इन्होंने अपने आप को जो है ना ज़लील किया। अब पहले जो बातें हो रही थी तो वो तो इस बात की हो रही थी कि मौलाना को माफ़ी मांगनी चाहिए क्योंकि मौलाना ने शुहदा के ख़िलाफ़ इस तरह ज़बान इस्तेमाल की है, मौलाना ने इस तरह बातें की है। लेकिन अब इनको समझ अभी आ गया है कि वो तो बात किसी और के साथ थी, लेकिन हम किसी के बलबूते पर चल रहे थे तो हमारा जो है ना रिकॉर्ड ख़राब हो रहा था। ख़राब तो वैसे भी हो गया है, लेकिन आइंदा मुस्तक़बिल के हवाले से इन्होंने सोचा कि आज अगर हम इस तरह करेंगे तो आइंदा भी हमारी ज़रूरत मौलाना साहब के पास आ सकती है, कि आइंदा भी
ہماری جو مستقبل کے حوالے سے کوئی ایسی ضرورت آ گئی، کیونکہ مولانا تو وہ سیاستدان ہے کہ جو ہر دور میں ان کو سیاسی حوالے سے ان کے مسئلے حل نہیں ہوتے تو پھر یہ مولانا کے قدموں میں آ کے گر جاتے ہیں، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ہو، چاہے وہ کسی بھی سیاسی کے حوالے سے ہو، تو مولانا کے پاس یہ آ کر مجبور ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے بھی یہی سوچ کر جو ہے نا اب اس بات کا جو ہے نا اعادہ کر لیا ہے کہ ہم مولانا کے پاس جائیں گے اور مولانا کو ہم منا لیں گے۔ لیکن راشد صاحب نے ان کو جو ہے نا بڑی پیاری انداز میں سمجھا دیا ہے کہ تمہاری سوچ کے انچے میں ڈل نہیں سکتا، زباں کاٹ دو مگر لہجہ بدل نہیں سکتا، مجھے بھی موم کی بتیاں سمجھ رہے ہو کیا، تمہاری لو سے یہ لوہا پگھل نہیں سکتا۔ تو اس شعر سے اندازہ لگائیں کہ راشد سمرو صاحب نے کیا کمال کا شعر پڑھ لیا ہے۔ اب ہر بندہ شاعر نہیں ہوتا، ہر بندے کے اندر شعر و شاعری کی کمالات نہیں ہوتی، لیکن موقع اور ماحول کی مناسبت سے وہ اس طرح کہہ دیتا ہے کہ اسے جو ہے نا پوری بات کو سمیٹ کر اس شعر کے اندر انہوں نے ذکر کر لیا ہے۔ لیکن اب جو ہے مسلم لیگ کا رہنما ہی سمجھ لو اسے، یا رہنما ہے بھی، مریم نواز کا جو شوہر ہے، انہوں نے خود ایک بیان کے اندر مولانا صاحب کی اتنی تعریفیں کی، جہاں مریم نواز بھی بیٹھی ہوئی ہے اور اس کا جو شوہر ہے وہ مولانا صاحب کے ہاتھ سے بوسہ بھی لے رہا ہے، اور یہ بھی کہہ رہا ہے کہ مولانا صاحب کے اپنے بیٹے اسد محمود ہیں، اسی طرح میں بھی جو ہے نا مولانا صاحب کا ایک بیٹا ہوں۔ تو وہ ایک دلیر آدمی ہے کہ انہوں نے اگرچہ اپنے سسرال کو ایک طرف کر دیا، لیکن اپنے موقف کو انہوں نے بھی ظاہر کر کے مولانا صاحب کی وہ تعریفات کی، وہ باتیں کی۔ تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ مولانا صاحب کے موقف پر قائم ہیں۔ لیکن اب بات منانے کی ہے، اب مولانا کو وہ منانے کی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن اب کیا ہوگا کہ وہ کس طرح انداز سے مناتے ہیں، یا مولانا سے اس سے کیا مطالبہ کرتے ہیں، یا انہوں نے جو پروپیگنڈے کیے ہیں، انہوں نے اپنے جو دل کی بڑاس تھی وہ نکال لی، لیکن اب اس کے عوض مولانا صاحب اس سے کیا مطالبہ کرتے ہیں، پہلے اس پروپیگنڈوں کی معافی منگواتے ہیں یا پھر اس سے جو ہے نا بات چیت کرتے ہیں۔ سیاست میں تو دروازے بند نہیں ہوتے، وہ اگر پروپیگنڈے کیے تب بھی وہ اس کے اندر جا سکتے ہیں، مولانا صاحب کے پاس جا سکتے ہیں، وہ اس سے بات چیت کرتے ہیں، لیکن جو دل کے اندر، مولانا کے دل کے اندر جو نظریہ اور جو خیال ان کے لیے پہلے سے تھا وہ باقی نہیں رہا۔ اب جو مشن مولانا صاحب ان کے ساتھ چلانا چاہتا تھا وہ مشن نہیں رہا، اب مشن جو لائحہ عمل جو طے ہوگا وہ مولانا صاحب اپنی طرف سے طے کرے گا، اور پہلے بھی طے کیا ہے، لیکن مولانا صاحب ان کو ساتھ میں لے کر چلانا چاہتا تھا، لیکن یہ ساتھ میں چلنے کے قابل نہیں رہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مولانا صاحب کیا لائحہ عمل دیتے ہیں۔ یہ تو بطور ایندھن استعمال ہو رہے تھے، انہوں نے اپنا پرزور لگایا، کبھی گالیوں کے ذریعے، کبھی چینلوں کے ذریعے، کبھی جو ہے نا فیاض چوہان جیسے لوگوں کو سامنے لا کر، کبھی عورتوں کو سامنے لا کر، کبھی جو ہے نا مختلف قسم کے پروپیگنڈے کیے، کوششیں کی، لیکن سب کے اندر ناکام ہو گئے۔ بالآخر وہ اس بات پر مجبور ہوئے کہ وہ مولانا صاحب کے پاس جانے کے لیے تیار ہو گئے، اور مولانا صاحب سے خود معافی مانگنے کے لیے تیار ہو گئے، کیونکہ سینیٹر عفنان نے اور رانا ثناء اللہ کی جو گفتگو ہے انہوں نے یہ ثابت کر لیا، اور اسی طرح حامد میر نے جو راشد صاحب سے جو انٹرویو لیا اس ٹی وی کے اندر، پھر اس کے اندر جو گفتگو ہی، اس گفتگو سے بھی ثابت ہو رہا ہے کہ یہ مولانا کے پاس جانے کے لیے تیار ہیں۔ اور اسی طرح مسلم لیگ کے دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی اس بات پر آمادہ ہیں کہ یہ لوگ مولانا صاحب سے معافی مانگیں، اور یہ مجبور ہو گئے اور ہوں گے بھی، کیونکہ انہوں نے اس طرح غلط زبانی کی اور غلط نظریے پر اور جھوٹ پر یہ چل رہے تھے، کیونکہ حق جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ سامنے آتا ہے، جیسا کہ مولانا صاحب حق پر تھا اور سامنے آیا، اور بالآخر یہ لوگ مجبور ہوئے اور مولانا کی طرف جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ دوستو دیکھتے ہیں کہ آئندہ کیا ہوتا ہے، اس پر انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ والسلام۔